अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि आपकी पैदाइश किस चीज़ से हुई और फिर कहाँ जाना है? जी, रब तबारक व तआला अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, मिन्हा खलक़नाकुम वफ़ीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। हमने तुम्हें मट्टी से ही बनाया और पैदा किया और फिर लौट करके वापस मट्टी में आना है तुमने। ये आप देख लीजिए, सारे मट्टी के अंदर सोए हुए हैं, सैकड़ों और हज़ारों की तादाद में। और अगर दुनिया का आप जायज़ा लें तो आपको पता लगेगा कि जितने इंसान ज़िंदा हैं इस वक्त, इनसे ज़्यादा जो है वो सो चुके हैं मट्टी के अंदर। और इसी मट्टी से फिर एक मर्तबा उठना होगा रब तबारक व तआला की बारगाह में हाज़िरी देकर इस दुनियावी ज़िंदगी के एक एक अमल का हिसाब व किताब देना होगा। आप देख रहे हैं कि ये पक्की कब्रें बनाई हुई हैं, हज़ारों रुपया इनके ऊपर खर्च किया हुआ है। यही हज़ारों रुपया अगर गरीब गुरबा यतामा मसाकीन को दिया जाता, किसी गरीब को एक ठेला ख़रीद के दे दिया जाता सब्ज़ी लगाने के लिए, वो अपने फैमिली का पेट पालता, कितना अजर और सवाब मिलता। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शैतान ने गुस्ताखी करवाई मुसलमानों से। नबी ने फरमाया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया था कि ए अली, जहाँ पर भी पक्की कब्रें बनी हुई हैं इन सब को मिस्मार कर दो, कब्रें कच्ची रहनी चाहिए। शैतान ने कहा, नहीं, पक्की कब्र बनाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाफरमानी कराते हुए नबी की शान में गुस्ताखी मुसलमानों से शैतान इस अंदाज से करा रहा है। दूसरी चीज़ कि ये कब्रें, हम यहाँ आते हैं और फातिहा पढ़ के चले जाते हैं। फातिहा क्या है? अगर किसी से कोई पूछे ना तो वो हाथ उठाए उन्होंने और बस यूँ चले गए कि जी फातिहा पढ़ के आए हैं। सूरह फातिहा नहीं आती उनको पढ़नी। और सूरह फातिहा कुरान है। कब्रिस्तान में कुरान नहीं पढ़ा जाता। कब्रिस्तान में तो आकर अपनी मौत को याद किया जाता है और कब्र वालों के लिए अल्लाह से दुआ की जाती है, इस्तिग़फ़ार किया जाता है। ये चीज़ है असल, लेकिन हमने उसको भुला दिया। हम कब्रिस्तान में भी आते हैं, अपने बीवी बच्चों को सबको लेकर के पूरी एक गैदरिंग होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कुन्तु नहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूरि फ़ज़ूरूहा। मैंने तुमको कब्रिस्तान की ज़ियारत करने से मना किया था, अब हुक्म देता हूँ कि तुम कब्रिस्तान की ज़ियारत किया करो। फ़इन्नहा तुज़क्किरुकुमुल आखिरा, इसलिए कि तुम्हें ये आखिरत याद दिलाएगी, तुम्हें अपनी मौत याद आएगी। हमने भी इसी तरह से मट्टी के अंदर आ जाना है। कभी हमने ये सोचा, कभी फिक्र करी हमने, कभी इस तरफ तवज्जो आई हमारी कि जिस तरह से हम अपने माँ बाप को, अपने बहन भाइयों को, अपने अजीज़ और अक़ारिब और रिश्तेदारों को, कितने ख़ानदान के कितने लोगों को अपने हाथों से हम दफन करके आए हैं, उनकी तदफीन हुई है, हमारी भी तदफीन होनी है। हमने भी इसी कब्रिस्तान में जाना है। आने वाले सब वापस चले जाएंगे। न दौलत कब्रिस्तान में साथ जाएगी और न ही रिश्तेदार, बल्कि एक चीज़ साथ होगी, और वो क्या है? वो अमल। अगर अमल अच्छे हैं तो कब्र का माहौल भी अच्छा मिल जाएगा, और अगर अमल बुरे हैं तो कब्र भी उसके लिए बड़ी ख़तरनाक साबित होगी। इस तरफ ज़रा तवज्जो तो कीजिए आप कि हम कर क्या रहे हैं। और फिर आइए आगे चलें। हमने कब्रिस्तानों के अंदर पक्की कब्रें बनाकर कहीं पर चारों कुल लिखे हुए हैं, कहीं आयतुल कुर्सी लिखी हुई है, कहीं सूरह फातिहा लिख डाली है, कहीं दुरूद शरीफ लिख डाला। और कब्रिस्तानों के अंदर घूमने वाले कुत्ते अपनी टांगें उठा कर के वहाँ पेशाब कर रहे हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुसलमानों की अक्लों को क्या हो गया?
کم از کم اتنا تو سوچیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، قرآن پاک کی، کلمے کی، درود شریف کی، اللہ کی شان میں کس کس انداز سے گستاخی کر رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے، سب کو معلوم ہے، قبرستان میں کتے گھوم رہے ہوتے ہیں اور ٹانگیں اٹھا کر کے وہ پیشاب کر دیتے ہیں۔ آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل یا ایھا الکافرون، چاروں کل لکھے ہوئے ہیں۔ درود شریف لکھا ہوا ہے، اللہ کا نام ہے، رسول کا نام ہے، قرآن کی آیتیں وہاں پر ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں کس کس انداز سے قرآن پاک کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہ پاک کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں؟ کیا یہ اعمال ہم لے کر کے اپنی قبر میں جائیں گے؟ تو پھر قبر ایسا دبوچے گی، ایسا بھیچے گی کہ ادھر کی پسلیاں ادھر اور ادھر کی پسلیاں ادھر ہو جائیں گی۔ وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، وہاں کوئی حمایت کرنے والا نہیں ہوگا، وہاں کوئی آپ کے حالات معلوم کرنے والا نہیں ہوگا، آپ اکیلے ہوں گے۔ کوشش کیجئے، وہ اعمال کیجئے اپنی زندگی میں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں، اس سے ہٹ کر کوئی بات نہ کیجیے۔ اگر آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے صدق دل کے ساتھ، جس میں ایک اللہ کا ایک رسول کا نام ہے، یہ اس بات کی طرف دعوت دیتا ہے آپ نے صرف اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننی ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق جو بھی کوئی بڑا چھوٹا بات کہہ رہا ہے، آمنا و صدقنا، اور اللہ و رسول کے برخلاف اگر کوئی بات کہہ رہا ہے، چاہے ہمارے ماں باپ کیوں نہ ہو، ہمارے استاد کیوں نہ ہو، ہمارے پیر و مرشد کیوں نہ ہو، ہم نے کسی کی بات نہیں ماننی۔ ہم نے مقدم رکھنا ہے تو اللہ کے کلام کو، اللہ کی بات کو، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو۔ یہ ہے کامیابی کی طرف لے جانے والی، اور یہ چیزیں ہیں قبر کو منور کرنے والی، یہ چیزیں ہیں قبر میں جانے کے بعد رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جنت کی بشارتیں سننے والی، یہ چیزیں ہیں کہ اندھیری قبر کے اندر جا کر کے روشنی کرانے والی، یہ چیزیں ہیں قبر میں جانے کے بعد جنت کی خوشبو حاصل کرنے والے امور۔ قرآن پاک کی تلاوت کیجیے، ترجمہ پڑھیے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور اس کے مطابق اپنی زندگی بنائیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی قبر بھی منور ہو جائے گی، روشن ہو جائے گی، کشادہ ہو جائے گی۔ آپ کو قبر کے اندر جنت کی خوشبوئیں نصیب ہو جائیں گی، آپ کو جنت کی ہوائیں مل جائیں گی، آپ کو قبر کے اندر فرشتے بشارتیں دے دیں گے آپ کو۔ یہ ہے کامیابی کی طرف لے جانے والے امور کہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کو کبھی نظر انداز نہیں کرنا۔ نبی نے منع کر دیا پکی قبریں مت بناؤ، نہیں بنانی۔ نبی نے منع کر دیا قبرستان میں جا کے نمازیں مت پڑھو، نہیں پڑھنی۔ نبی نے یہ تعلیم نہیں دی کہ قبرستان جا کر کے قرآن پڑھو، نہیں پڑھنا قرآن یہاں آ کر کے۔ قرآن اپنے گھروں میں پڑھیں، اپنی دکانوں میں پڑھیں، اپنی مسجدوں میں پڑھیں، کہیں پر بھی آپ پاک جگہ کے اوپر قرآن پاک کی تلاوت کریں، لیکن قبرستان میں آ کر کے اور ختم قرآن کرانا، قرآن خوانی کرانا، یہ ساری کی ساری بدعات ہیں، یہ باباؤں کے نکالے ہوئے کالے کرتوت ہیں جو وہ اپنی کتابوں میں لکھ کر کے اور تعلیمات دے کر کے یہ چلے گئے ہیں۔ اس سے کچھ بھی نہیں ملنا، ملے گا تو صرف عذاب الہی ملے گا قبرستان میں۔ اس سے اپنے آپ کو بچائیے اور اللہ رسول کی تعلیمات کے مطابق عمل کیجیے۔